few weeks ago जिधर आप बैठे हैं उधर मंजूर वट्टू साहब बैठे थे and obviously we were talking about his favorite subject these days, the Punjab, and उसी ज़माने में हम ख्याल वालों ने आप लोगों के साथ alliance, not merger as you said, alliance की थी और मंजूर वट्टू had a few harsh words for मियाँ साहब, वो मैं paraphrase out कर दूँगा, एक दो उन्होंने ज़्यादा ही चीज़ें कह दी थी. However bottom line ये है, उन्होंने कहा था कि यार ये बंदा ना he's a bit of a tubelight in the sense कि बंदा बाद में जागता है, थोड़ा वक्त लगता है. कि मैंने कहा कैसे, उन्होंने कहा कि यार अगर ये जो है अपना जो मर्जर है, अलायंस है, जो भी है, जेड़ा भी है, जिथे भी है, जो भी है हो रहा है, ये अगर 4 साल पहले होता, these guys would have been in power. जो चीज़ 4 साल पहले होनी चाहिए वो वैसी होनी है, वो अभी क्यों कर रहे हो यार? पावर पॉलिटिक्स खेलो, smell the coffee, wake up, make the deal, get in power. Man had a good point. वट्टू साहब जो है 2 महीने 3 महीने 4 महीने जो है मुझे कहते रहे कि मुझे अपनी पार्टी में ले लो. वाकई हमने नहीं लिया. मगर वट्टू साहब का मे भी जो पॉइंट है, स्टिल जो भी उनका मैं आपको जवाब दे रहा हूँ. वट्टू साहब को मेरे साथ बैठा के मैं पूछवा लें. जब हमने ना कर दी फाइनली, that's a personal attack on a valid point from वट्टू साहब सर. That's a personal attack. No, मेरा मतलब है कि वो वट्टू साहब ने सारी ऑप्शंस जो हैं ट्राई करके देख ली. मेरा अपना ख्याल है कि आप पॉलिटिकल ग्रेसेस होती हैं, वो पॉलिटिकल ग्रेसेस देनी चाहिए. हमारी पॉलिटिक्स में अब ग्रेसेस नहीं रही. And you're saying because मुल्क के हालात इतने खराब हैं, we're all so desperate that you're ready to work with whoever's ready to work. Absolutely, and deliver. ये खुलासा है. Absolutely. ये खुलासा है. अच्छा ठीक है. पार्लियामेंट पे आते हैं. अच्छा मैं आपको ये बताऊंगा, ये पर्सनल अटैक नहीं होता. हमारी को मैं आपके पास चले जाऊंगा, आप मुझे अपनी पार्टी में ले लें या आप मेरे पास आ जाए. इट्स नॉट पर्सनल, इट्स पॉलिटिक्स. There's nothing personal about it, you know. And I think politics में personal और political जो है उसको differentiate आप इतना को clear cut नहीं कर सकते. सर जी, You cannot draw a line between these two. नहीं, सिंपल चक्कर ये है. मैंने सवाल पूछा, उन्होंने ये कहा है about the maturity of मियां नवाज शरीफ politics, जो 4 साल चीज पहले हो सकती थी, जो सबसे बड़ा, जो सबसे मेरी बात सुने, सबसे बड़ी जाती है. मेरी आपके आगे जो है एक I'll make a submission. जो वट्टू साहब का एनालिसिस है वो मैं उसमें I don't want to dwell on that for too long. लेकिन मियां नवाज शरीफ के जो डिट्रैक्टर्स हैं, जो भी उसमें फॉल्ट्स निकालते हैं, डिस्पाइट द फॉल्ट्स, he's been twice chief minister of Punjab. His brother has been twice chief minister of Punjab. He's been twice prime minister of Pakistan. He's come out of total wilderness. We know the resume. Total wilderness. तो बंदे में कुछ तो होगा ना. You cannot just write him off, you know. Nobody's writing him off, sir. अगर write off किया होता तो शायद ये इंटरव्यू नहीं होता. मैं आपने जो सवाल पूछा है उसमें ये वट्टू साहब का, वट्टू साहब के वो लीडर रहे हुए हैं for almost 10-12 years, you know. पार्लियामेंट पे आते हैं. नेटो की एक स्ट्रैटेजी है, मैं नेटो रोड सप्लाई की बात नहीं कर रहा है, जो भी है ये जो ट्रक्स वाला है, नेटो की एक स्ट्रैटेजी है, हिलरी क्लिंटन की एक स्ट्रैटेजी है इनकी, फाइटिंग एंड बिल्डिंग एंड होल्डिंग. यू वर्ड ऑफ इट. ये पहले एक जो महाज है उसे ब्रेक इट डाउन एग्रेसिवली, ठीक है, फिर उसे बिल्ड करो और फिर उसे संभालो, गार्ड इट. ये अफगानिस्तान में इनकी कोशिश है. वो मॉडल जैसे इराक में, जिसके बड़े अच्छे रिजल्ट्स आए हैं, वो मॉडल लेके मैं डालना चाह रहा हूँ PMLN में. और PMLN की का जो महाज है पार्लियामेंट में जो खोला हुआ है आजकल, आई एम कॉलिंग इट फाइटिंग, ब्लॉकिंग एंड डिसअपेयरिंग. फॉलो माई ड्रिफ्ट. एक तो 2-2.5 घंटे की आपके जो वॉटन के ग्रेजुएट हैं, आई लव द मैन, ग्रेट गाय, एहसन इकबाल साहब, ठीक है, वो आया था. यॉन इंड्यूसिंग स्पीच, आई डेंट थिंक देयर वाज एनीथिंग यॉन इंड्यूसिंग अबाउट इट. ठीक ठाक सॉलिड स्पीच थी. स्पीच का खुलासा ये है कि यार वी आर रेडी टू वर्क विद यू एज लॉन्ग एज यू आर रेडी टू वर्क. आप वाली बात उन्होंने की थी कुछ दिन पहले, ठीक है. लोगों ने लिखा लोग जमाइयाँ ले रहे थे, कोई मेरा नहीं ख्याल, पर्सनली मेरा ये नज़रिया है, अगर मुझे इजाज़त दें आप कहने की. फिर वो गाली गलोज, धक्कम धक्का जो भी हुआ है, ठीक है, उस पे चौधरी निसार कहते हैं कि कोई चारा ही नहीं था, ठीक है. एंड नाउ ये जो कोरम ब्लॉक करने का ये जो नई एक स्ट्रैटेजी है, इट सीम्स कि एक
آلموسٹ کانٹرڈکٹیو پوزیشن ہے. پہلے کہتے ہیں بات کرنی ہے, کام کرنا ہے, اف یو ریڈی ٹو ورک. اس کے بعد پھڈا ہوا ہے, ٹھیک ہے جی, اس کے بعد پھڈا ڈیفینڈ ہوا ہے, ٹھیک ہے جی, اس کے بعد اسٹیکنگ ان اینڈ آؤٹ آف دا کوورم وغیرہ, الگ قسم کی اسٹریٹجی. یہ گیم پلان اگر یہ فٹ بال ہوتا نا, اس میں لگتا کہ کبھی گول کیپر کو آپ نے اسٹرائکر بنا دیا ہے, کبھی اسٹرائکر کو آپ نے کوچ بنا دیا ہے, کبھی کوچ کو آپ نے اونر بنا دیا, اونر کو آپ نے کہا کہ جا کے کرکٹ کھیلو. ایک ہفتے کے اندر آپ نے اتنی اپنی گیم پلان چینج کی ہے. واٹس گوئنگ آن؟ کوئی ہے کنسنسس ہے؟ نہیں, دیکھیں میرا خیال ہے کہ آپ اس کو, پالیٹکس جو ہے نا بڑی ایبسٹریکٹ سی چیز ہے, آپ اس کو بڑا سائنٹیفکلی انالائز کر رہے ہیں. ریئلی تھوڑا سا جو ہے نا اس کی ایبسٹریکشنز کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں. میری ریکویسٹ ہے, میری ریکویسٹ ہے کہ اس کی ایبسٹریکشنز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں. جہاں تک آپ آصف اقبال صاحب کی بات آپ نے کی ہے, یا میں نے بھی وہی بات کی ہے مور اور لیس. دیکھیں ہمارا کوئی ان سے گفتگو کرنے کا کوئی پروگرام نہیں ہے آفٹر 4 ایئرس. اب تو جو بھی ڈیلیور کرے گا کوئی نیا آدمی آئے گا, یہ دوبارہ آئیں گے یا کوئی اور آئے گا یا کولیشن بنے گی, واٹ ایور جو بھی رزلٹ نکلے گا, وہ اس سے ڈیلیوری کی امید کی جا سکتی ہے. ان سے 4.25 سال کے بعد ڈیلیوری کی امید جو ہے وہ نہیں کی جا سکتی. ایبسلوٹلی ناٹ. یہ میں آپ کو ایبسلوٹ ٹرمز میں بتا رہا ہوں, کلیریفیکیشن چاہیے. ٹھیک ہے. میں نے دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا جو مقصد ہے اسمبلی میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بیسیکلی ڈیمنسٹریٹ ہم کر رہے ہیں کہ یہ جو بجٹ ہے یہ تیسرا بجٹ ہے ان کا, حفیظ شیخ صاحب کا. پہلے 2 بجٹ کسی اور نے پریزنٹ کیے, اب انہوں نے کیا. ہر بجٹ سپیچ پہ جو بھی وعدے کیے گئے وہ اہداف جو ہیں یا جو ٹارگیٹس جو ہیں وہ کمپلیٹ نہیں ہوئے. جو بیوروکریسی جو ایک بجٹ دیتی ہے وہ فگرز ادھر ادھر تھوڑا سا پلس مائنس کر کے اس کو پریزنٹ کر دیا. ٹھیک ہے. تو یہ دس از اے سینٹیمنٹ وچ از بینگ ایکسپریسڈ تھرو ڈفرنٹ میڈیمس. اوکے. اس میں میڈیم جو ہے کورم پوائنٹ آؤٹ کرنا بھی ہے, اس میں میڈیم جو ہے شور مچانا بھی ہے, اس میں میڈیم جو ہے بیچ میں تھوڑا سا جو ہے پارٹیسپیٹ ہونا بھی ہے. او یا آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ یہ واقعی سٹارٹ. میں پریشان نہیں ہوتا صاحب, مجھے کوئی مار پڑے گی تو میں پریشان ہوں گا. مجھے دو میں پریشان اس لیے ہوتا ہوں کہ اگر گتھم گتا کی نوبت ایک ذرا زیب نہیں دیتا. نہیں, زیب والی کوئی بات, زیب والی بات ہے, زیب والی بات ہے. I beg to differ. فائن, اوکے, you're right, but زیب نہیں دیتا, واقعی نہیں دیتا. اگر آپ کہتے ہیں, اگر آپ آن ریکارڈ جا رہے ہیں کہ کہتے ہیں کہ یار خیر ہے, کوئی نہیں. That bothers me. In a country plagued by violence. In a country plagued by violence. دیکھیں پارلیمنٹری ہسٹری دیکھیں, آپ پارلیمنٹری ہسٹری دوسرے ملکوں کی دیکھیں, دس از نارمل. نہیں, عجیب سی اگر سال 1.5 سال کے بعد یا 2 سال کے بعد یہ اس اسمبلی میں میرا خیال ہے یہ پہلا یا دوسرا واقعہ ہے, تو اس کے لیے آپ کو اتنا زیادہ ڈسٹرب ہونے کی ضرورت نہیں ہے. میری آپ سے ریکویسٹ ہے. اچھا, اور میں نے بریک لینی ہے, میری آپ سے ریکویسٹ ہے, اور بریک کے بعد میں پوچھوں گا کہ جس ملک میں ویسی مار دھاڑ ہو رہی ہے اس میں کیا فائدہ وہ تو میں نے دیکھا, میری آپ نے میری بات نہیں مانی. میں تو اس میں ایک کمپریہنسو ایک ٹوٹل بات کرنا چاہتا تھا, آپ ٹرانزیکشنل بات کرنا چاہتے ہیں. سر جی 32 منٹ ہے میرے پاس. 32 منٹ میں I'll buy you a cup of coffee after the show, we'll go and have a chat about it. میں نے بریک لینی ہے جی, میں نے بریک لینی ہے, ورنہ مجھے بھی مار پڑے گی. بریک کے بعد واپس حاضر ہوتے ہیں.